नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक ऑफिशियल चैनल और मैं हूं अमान भट्ट। आज के व्लॉग में जिक्र करूंगा गुज़िश्ता रोज होने वाले उकाड़ा में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के छोटे से एक जलसी में क्या हुआ, किसने किसको मारा और वो शख्स कौन था जो स्टेज पे आया। साथ साथ इस हवाले से भी जिक्र किया जाएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान ने अपनी नई चाल चल दी जिससे हवारियों के होश उड़ गए। वो आखिरकार नई चाल है क्या, आपको मैं इस व्लॉग में बताऊंगा। उससे पहले गुजारिश है कि अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि आपको आने वाले हर खबर और तज्जिए के बारे में अपडेट मिलती रहे और आपका और मेरा रिश्ता इसी तरह कायम रहे। माजरत, इस सिलसिले का आगाज करूंगा अपने व्लॉग का। जो आज पहला पोर्शन है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की कल जो इलेक्शन कैंपेन मरियम बीबी ने ओकाड़ा के एक छोटे से जलसे से स्टार्ट की, उसके हवाले से। जलसे में बुग़्ज़े इमरान तो वाज़े तौर पर नजर आ रहा था। अवाम को जो है कोई एक प्लान नहीं दिया गया कि आया उनका मंशूर क्या है, महंगाई कैसे ख़त्म की जाएगी, बेरोज़गारी कैसे ख़त्म की जाएगी, पाकिस्तान की बेहतरी के लिए क्या मसाइल का हल है उनके पास। उस तकरीर में मुझे ऐसी कोई बात नज़र नहीं आई। उस तकरीर में जो मरियम ने जिक्र किया स्टार्ट का, वो शुरू ही इमरान खान पे किया और ख़त्म भी इमरान खान पर ही किया। आपको तकरीर के कुछ मैं मेन पॉइंट्स बताता हूं कि यहाँ पे आखिरकार ये जो तकरीर की गई बुग़्ज़े इमरान में आखिरकार इसकी वजह क्या है। मेरे नाज़रीन को याद होगा कि ये बल्ले का मामला लाहौर हाई कोर्ट से चलते चलते पेशावर हाई कोर्ट में आया, पेशावर हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट ने जो है वो इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो तहरीक इंसाफ के थे उनको कलअदम करार दे के तहरीक इंसाफ का इंतखाबी निशान बल्ला उनसे छीन लिया। उसके बाद फौरन प्लान बी सामने आया जिस पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नजरियाती जो जमात के चेयरमैन हैं डार साहब, उन्होंने जो है वो आके एक हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस की और साथ ही कह दिया कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की साथ हमारा कोई मुआहदा नहीं हुआ। तो प्लान बी बुरी तरह फ्लॉप होते, साथ ही प्लान सी इमरान खान का जो था कि तमाम उम्मीदवारान जो है वो आज़ाद उम्मीदवारान की हैसियत से इंतखाबात में हिस्सा लेंगे। और इसके बारे में कल गौहर खान और शोएब शाहीन की भी मीडिया टॉक थी, उनमें भी उन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा जी भरपूर हम इलेक्शन के जो है वो कंटेस्ट करेंगे, इलेक्शन को जो हम इंशाल्लाह उनकी प्रेडिक्शन और उनका दावा और उनका कॉन्फिडेंस जो था उनका, साथ साथ ये भी कहना था कि इलेक्शन को हम विन भी करेंगे। बात कर रहा था मैं मरियम नवाज के कल ओकाड़ा के जलसे की। मरियम नवाज ने शुरू किया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को टारगेट बनाया, कभी घड़ी चोर, कभी 190 मिलियन पाउंड, कभी शौकत खानम पे अटैक किया, कभी 9 मई के साले को रख के सामने अटैक किया। तो उनकी तकरीर में सिर्फ यही नजर आ रहा था कि वो वाज़े तौर पे जो है इमरान खान के खिलाफ खुल के बोली हैं। उन्होंने इमरान खान को चोर कहा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फितना जमात कहा, फसाद कहा और इस तरह की अल्फाज इस्तेमाल किए कि जो मुनासिब भी नहीं देते थे। तो इससे वाज़े तौर पे यही लग रहा है कि अभी जो कल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो चीफ ऑर्गेनाइजर है मरियम नवाज, उन्होंने कल प्रॉपरली अपने वालिद की कैंपेन का आगाज़ कर दिया। और यकीन करेंगे मेरा ज़ाती तज्जिया भी है कि जब भी मरियम बीबी ने मियाँ साहब की कैंपेन या कोई भी पार्टी में कदम उठाना चाहा तो वो उस पार्टी के लिए सही साबित नहीं हुआ। लेकिन अभी जो है वो कैंपेन का आगाज़ कर दिया गया कल ओकाड़ा जलसे में। कल के जलसे में सबसे इंटरेस्टिंग आपको बात बताऊं, एक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का कारकुन जो कि सुबह सवेरे नहा धो के बाबू बन के अच्छे कपड़े पहनकर मरियम बीबी के जलसे में मरियम बीबी से मिलना चाह रहा था, जब मरियम नवाज स्टेज पर पहुंची तो वो शख्स कंटेनर्स के पीछे से इतनी सिक्योरिटी को ब्रीच करते हुए एकदम जो है वो उधर पहुंचा और एकदम मरियम नवाज साहिबा के गार्ड्स जो थे उन्होंने उसको पकड़ लिया। पकड़ के बड़े बुरे तरीके से तशद्दुद करते हुए जो है वो कंटेनर से उतारा और बाद में जो उसकी ठुकाई हुई वो विजुअल ज़रूर देखिएगा। मैं अपनी इस व्लॉग में वो आपको जो पिक्चर इमेजेस मेरे पास आए हैं ठुकाई के वो दिखाऊंगा। तो ये बड़े ही एक दर्दनाक वाकया है। अगर वो आपका वर्कर है, आपसे प्यार करता है, मोहब्बत करता है, आपकी पार्टी से अकीदत रखता है, तो आया वर्कर्स की वजह से ही आप हैं, वर्कर्स की वजह से ही पार्टी है, तो आपको एटलीस्ट अगर आप उससे नहीं बात करना चाह रही थी तो आप उसको तरीके से स्टेज से उतार देते। और मेरे ज़राए के मुताबिक जो जब इन्वेस्टिगेशन की उस लड़के से कि आप स्टेज पे क्यों है, तो उन्होंने कहा कि मुझे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ, मरियम बीबी, इससे इश्क है, जुनून की हद से ज़्यादा इश्क है। मैं सिर्फ एक दफ़ा स्टेज पे मियाँ साहब का
صرف نعرہ لگانا چاہ رہا تھا، لیکن اس بیچارے کی اتنی درگت بنی کہ گزشتہ رات وہ ہاسپٹل میں تھا، بھی خیر خیریت سے اپنے گھر جو ہے وہ پہنچ گیا ہے۔ لیکن مزے کی بات ہے کہ اس بیچارے کو جو آپ کا ووٹر ہے، جو آپ کا سپورٹر ہے، جو لور ہے، اس کو اتنی مار مارنے کے بعد بھی آپ ادھر گئے نہیں، نہ اس کی عیادت کی، نہ ہی آپ نے اپنی طرف سے کوئی ایسے ایکسکیوز پیش کیا، یا آپ نے کوئی مزاحمت جو ہے وہ، یا آپ نے کوئی نوٹس نہیں لیا اپنے گارڈز کے خلاف کہ ایک کارکن کو آپ نے اتنے بے معنی تشدد کیا۔ تو ابھی یہ سلسلہ شروع ہو چکا ہے الیکشنز کیمپین کا۔ تمام سیاسی جماعتیں جو ہے وہ مکمل طور پر اپنی الیکشن کیمپین میں اس ٹائم بھرپور طریقے سے کام کر رہی ہیں، اپنے میسیجز جو ہے وہ عوام تک پہنچا رہی ہیں۔ ساتھ ساتھ یہاں پہ ذکر کروں گا کہ پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین عمران خان نے آج سب کی نیندیں اڑا کے رکھ دی۔ ہوا کیا؟ عمران خان اڈیالہ جیل میں ہیں، کیس کی سماعت روز کی بیسس پہ ہو رہی ہے۔ کل ایک کیس میں ان پہ فرد جرم عائد کی، جس پہ عمران خان نے انکار کر دیا فرد جرم پہ کہ جی میں اس کو قبول نہیں کرتا۔ ان سے پیپر سائن بھی کروانا چاہا، لیکن انہوں نے سائن بھی نہیں کیے۔ ابھی عمران خان پہ جو کیسز ہیں ان کا سلسلہ بڑھتا جا رہا ہے۔ ایک طرف سے وہ ڈیل کی بھی آفر ہوئی تھی کہ آپ ایک دن میں آپ کے 200-250 کیسز ختم ہو جائیں گے، آپ ہماری بات مان لیں۔ تو یہ ابھی بھی جو سلسلہ ہے جاری ہے، لیکن عمران خان نے جو آج ہوش اڑا دینے والا کام کر دیا، وہ تمام سیاسی جماعتیں اس ٹائم سر جوڑ کر اپنے جو امیدواران ہیں، جو ٹیکنیکل لوگ ہیں، ان کے ساتھ بیٹھ چکی ہیں۔ عمران خان نے بڑے واضح طور پر کل گوہر خان کی ملاقات ہوئی تھی اڈیالہ جیل میں عمران خان سے، انہوں نے پیغام پہنچایا کہ جتنے بھی آزاد امیدواران ہیں ان کو بالکل مکمل سپورٹ فراہم کی جائے، ان کو کوئی بھی ایشوز ہوتے ہیں ان کے پورٹلز بنائے جائے، اور باقاعدہ وہ جو پورٹل ہیں وہ آن لائن ہوں گے۔ کوئی بھی کہیں کا بھی جو نومینیٹ ہے اس کے وہاں پہ ووٹرز جتنے بھی ہیں آن لائن پورٹل سے وہ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارا ووٹ کس حلقے میں ہے۔ اور ساتھ ساتھ اگر ان کو کوئی مسئلہ آ رہا ہے کہ آپ اپنے آزاد امیدوار، جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے ہی آزاد امیدوار کہوں گا، کہ اگر ان کی آپ کو ووٹ دینے میں مسئلہ آ رہا ہے، یا اگر ان جو آزاد امیدواران ہیں ان کو اپنی کیمپینز میں مسئلہ آ رہا ہے، تو اس حوالے سے بھی پورٹل کا جو ہے وہ تشکیل دے دی گئی ہے۔ اس ٹائم جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کا جو میڈیا ہے، سوشل میڈیا، وہ مکمل طور پر ایکٹیو ہو چکا ہے۔ جتنے بھی آزاد امیدوار کھڑے ہیں، مختلف نشان ان کو الاٹ کیے گئے ہیں، تو اس ٹائم وہ ان کی مکمل سپورٹ بھی کر رہے ہیں۔ اور خان نے بڑے واضح ہی اعلان کر دیا ہے کہ 8 فروری والے دن پاکستانی قوم سے اپیل کی ہے کہ 8 فروری والے دن جو ہے وہ ان کے منتخب کردہ جو آزاد امیدوار ہیں ان کو ووٹس دیں، اور اسمبلی میں جو ہے وہ بھاری اکثریت سے جو ہے ان کو پہنچائیں، تاکہ وہ جو امیدواران ہیں وہ بعد میں پاکستان تحریک انصاف کا حصہ بن کر، اس سے تحریک انصاف کو یہ حصہ ہوگا کہ اگر ان کی نیشنل اسمبلی اور صوبائی اسمبلی میں تعداد زیادہ ہوتی ہے، یا اگر نیشنل اسمبلی میں بھی زیادہ ہوتی ہے، تو یقیناً جو پارٹی ہے وہی اسی کا پرائم منسٹر جو بھی آتا ہے وہ پرائم منسٹر بنے گا۔ تو اس ٹائم جو ہے وہ سیاسی کھچڑی مکمل طور پہ بن چکی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین عمران خان کو دیوار کے ساتھ لگا دیا ہے۔ آزاد امیدواران کی حیثیت سے جو تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹس تھے وہ اب کھڑے ہو رہے ہیں، لیکن ابھی بھی جو مشکلات کا سلسلہ ہے وہ دیگر سیاسی جماعتوں، چاہے تحریک انصاف ہے، چاہے پاکستان پیپلز پارٹی ہے، یا کوئی بھی دیگر سیاسی جماعت ہے، اس کے لیے بہت ٹف ٹائم آگے آنے والے دنوں میں آ رہا ہے۔ آج کے تجزیے اور ویلاگ سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبریں اور تجزیوں کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کا بٹن دبا دیں تاکہ آپ کو آنے والی ہر خبر اور تجزیہ بر وقت مل سکے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔